अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेंगे पाकिस्तान के टॉप 10 ड्रामास और ये 2023 में दिखाए जाने वाले अब तक के बेहतरीन ड्रामे हैं जिन्होंने ये साबित किया कि हमसे बढ़कर कुछ और नहीं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, जैसे आपकी मर्जी। मेरा मानना है जो चीज़ आपको पसंद आ जाए उसे कैद कर लो ताकि वो कहीं जा ना सके। ये मुकालमा ड्रामा में जैसे आपकी मर्जी का मरकजी ख्याल समझा जा सकता है। लड़की की जिंदगी का हीरो अभी फिक्रे मौशो तलाश में सरगर्दा है। ऐसे हालात में वो दिल को छोड़कर दिमाग की बात मान लेती है क्योंकि वो समझती है कि उसके वालिदैन पे जिम्मेदारी है और उन्होंने दूसरी बेटी की भी शादी करनी है, लिहाजा मुनासिब रिश्ता आ गया है तो जिंदगी के इस सफर में भी शामिल हो जाने में कबाहत ही क्या है। यूँ मिल मिलाकर अलीज़े शहरी की दुल्हन बनकर अपर मिडिल क्लास से अपर क्लास में शामिल हो जाती है। अलीज़े शहरी को पसंद आ जाती है और वो अपनी सोच के मुताबिक उसे कैद कर लेता है। अब उसके पर काटने का सिलसिला शुरू होता है। एक तरफ शहरी अपनी बहन नताशा के सामने अलीज़े की तरफदारी करता है जो इस रिश्ते के खिलाफ थी। दूसरी तरफ बीवी के साथ कुछ ऐसा कर देता है कि घर वालों के सामने वो बिल्कुल बेबस हो जाती है। इसी अना की जंग में वो अलीज़े की बहन से भी शुरू से ही एक अजीब रवैया रखता है, शायद इसलिए कि वो जिस पंछी को मुकम्मल अपनी कैद में लेना चाह रहा है उसके कुछ पर उसकी बहन की मोहब्बत भी है। नंबर 9, इडियट। ड्रामा सीरियल इडियट में काफी सारे सोशल इश्यूज पर बात की गई है। इनमें से एक टीनेजर बच्चों के मसाइल भी हैं। रिदा भी एक ऐसी बच्ची है, देखने को उसके पास दुनिया की हर आसाइश मौजूद है मगर जो चीज उसे चाहिए वो है माँ बाप का प्यार और तवज्जो, वो नहीं है। वो बच्ची आर्ट पढ़ना चाहती है, पेंट करना चाहती है, लेकिन माँ बाप उसको जबरदस्ती साइंस पढ़ा रहे हैं। बाप जो उसका वो बाप लगता ही नहीं है। अपनी बेटी को हर आसाइश दी हुई है लेकिन उससे दो घड़ी बात नहीं करता, उसको सुनता नहीं है, उससे हंसकर कभी बात नहीं की। और वो बच्ची जो प्यार और मोहब्बत अपने माँ बाप से चाहती है वहाँ से ना मिलने पर घर से बाहर इस प्यार को तलाश करना शुरू कर देती है। घर वालों से बातें छुपाना शुरू कर देती है। घर से स्कूल के लिए जाती लेकिन स्कूल कभी गई नहीं। फिर एक ऐसे आदमी के जाल में फंस चुकी है जो उसकी सुनता है, उसकी बातें मानता है, उससे वो दिल का हाल कह सकती है। जो वो चाहती है उसकी वो ख्वाहिश पूरी कर देता है। उस आदमी की शक्ल में उसको एक मसीहा नजर आता है। रिदा का किरदार हर टीनेज बच्चे की नुमाइंदगी कर रहा है जो घर के माहौल से तंग आकर बाहर अनजान लोगों में वो मोहब्बत प्यार तलाश करना शुरू कर देते हैं जिसकी जिम्मेदारी माँ बाप की होती है। अब वो बच्ची घर छोड़कर चली गई है और माँ बाप अपने किए पर नादिम है, लेकिन अब क्या फायदा जब पानी सर के ऊपर से गुजर चुका हो। नंबर 1, एक थी लैला। ड्रामा सीरियल एक थी लैला मुनफरिद स्टोरी पर मबनी ड्रामा है। ये ड्रामा यूट्यूब पर खासा सर्च किया जा रहा था। एक थी लैला ड्रामा वेब सीरीज के अंदाज में लिखा गया है। 6 में मुबनी इस ड्रामे की आखिरी किस्त 12 जनवरी को एक्सप्रेस टीवी से नशर हुई। कहानी एक टिकटॉकर लड़की की है और मंजिल नामा अंदरून लाहौर का है। पहली 5 एक साथ पहेली की तरह गुजरती हैं जिसमें लैला घर से गायब हो गई है और पुलिस उसकी तलाश में है। 5 एक साथ पंजाब पुलिस की तलाशी और काम में गुजरती हैं। एक के बाद एक शख्स शक में गिरफ्तार हो रहा है मगर लैला का सुराग नहीं मिल रहा। पंजाब पुलिस जिस तरह बदनाम है यहाँ इसके बरक्स इसलिए दिखाई दे रहा है कि पुलिस वाला खुद हीरो है, उसकी लैला खो गई है और वो उसकी तलाश में है। ड्रामे के मंजरनामे और किरदारों के लिए अंदरून लाहौर की तंगो तारीख गलियों का इंतखाब किया गया जो इंसान की पूरी नफ्सियात में सदियों से भेद बनकर छाई हुई है और हर बार भेद से नया राज बरामद होता है। नंबर 7, इहराम जुनून। इहराम जुनून एक लव स्टोरी और वेब स्टोरी ट्रायंगल है जो हाल ही में ख़त्म हुई है। एक्टिंग में कुछ कमियां हैं लेकिन इस ड्रामे में वो रवायती सास बहू साजिशें जेलसी हसद इन सब चीज़ों को नहीं दिखाया गया जो कि एक ठंडी हवा के झोंके की तरह है। वैसे कहानी थोड़ी सी बोल्ड है, मतलब कि शानजे का शानी के लिए मोहब्बत निछावर करना मौशे की अक्कासी नहीं करता। शानजे शानी से प्यार करती है जबकि शानी अपनी कजिन को चाहता है। बहरहाल मुझे तो ड्रामा और कहानी पसंद आई और इसके दोनों एस्ट्री बहुत ही अच्छे हैं। ड्रामे को लाजमी देखिएगा। नंबर 6, यूं ही। ड्रामा यूं ही। इसकी कहानी एक ऐसी लड़की की थी जिसकी सारी जिंदगी अमेरिका में गुजरी। पाकिस्तान आई तो पाकिस्तान के कल्चर को समझ नहीं पाई। उसके ख्यालात यहाँ के आम लोगों से बिल्कुल अलग थे। इसमें कोई बड़ी बात नहीं, जब आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाएं वहाँ पर एडजस्ट होना मुश्किल होता है। वहाँ का रहन सहन कल्चर से आप वाकिफ नहीं होते। वहाँ रहते हुए आहिस्ता आहिस्ता सब सीखते हैं, वहाँ के लोगों को समझते हैं तो आपकी सोच ख्यालात जो पहले मुख्तलिफ होते हैं बाद में बदल जाते हैं। किम उर्फ कनीस फातिमा के साथ भी कुछ ऐसा ही था। वो कोई अमली मुसलमान नहीं थी, इस्लाम के बारे में उसको पता नहीं था। उसका शौहर नमाज पढ़ता था तो वो उसको देखती थी। उसके शौहर की अच्छी बात यही थी कि उसने उसको कभी फोर्स नहीं किया कि तुम जीन्स शर्ट क्यों पहनती हो, शलवार कमीज क्यों नहीं पहनती, तुम मुस्लिम होकर नमाज क्यों नहीं पढ़ती, तुम सिगरेट क्यों पीती हो। कनीज हसास थी, कुछ सीखने की लगन थी
اس نے خود ریسرچ کی، اسلام کے بارے میں پڑھا، خود کو اپنے لیے بدلا، نہ کہ کسی کے کہنے پر۔ جب اس کا دل کیا، جب اس کو سمجھ لگی، اس نے اپنے آپ کو بدل لیا۔ اب بات یہ ہے کہ آخری قسط میں کنیز فاطمہ نماز پڑھتی ہے، سر پر دوپٹہ لینا شروع کر دیتی ہے، جس پر ہمارے کچھ سو کار تھرڈ کلاس لبرلز کو سر سے پاؤں تک آگ لگی ہوئی ہے کہ کنیز فاطمہ نے دوپٹہ لینا کیوں شروع کیا۔ بھائی ایک طرف آپ کہتے ہو عورت کا لباس اس کی مرضی، وہ جس طرح کی مرضی کپڑے پہنے، لیکن دوسری طرف اگر کوئی عورت اپنی مرضی سے سر پر دوپٹہ لے تو آپ کو آگ کیوں لگتی ہے؟ نمبر 5، عشق مرشد۔ عشق مرشد ایک شاندار سیریل ہے۔ اس میں آپ دیکھیں گے ہیرو شامیر یورپ سے اپنے ایک دوست کی شادی کے لیے آتا ہے اور ایک لڑکی کو اس کی اصول پرستی پر دل دے بیٹھتا ہے۔ اس نے اتفاق یہ ہوتا ہے کہ جس دوست فراز کی شادی پر وہ آتا ہے اس کی بیوی ملیحہ اور ہیروئن شبرا سہیلیاں ہیں۔ یہ ایک محبت کی شادی ہے جس میں ایک عشق پروان چڑھنے جا رہا ہے۔ دل تو آخر دل ہے والی بات ہے، مگر معلوم ہوتا ہے کہ جناب جس حسینہ کو دل دے بیٹھے ہیں اس کو تو یہ ٹھاٹ باٹ پسند ہی نہیں۔ اسے ایک عام سا لڑکا پسند ہے جس کی زندگی میں کچھ اصول ہوں، ایمانداری ہو اور اس کی زندگی اس کی اپنی ہو۔ اب جب لڑکی پسند آ جائے تو متاثر کرنے کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ لہٰذا شمیر پہلے تو ملیحہ کے توسط سے حال دل پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، مگر ناکامی کے بعد اپنا حال و حلیہ بدل کر شبرا تک پہنچ گیا۔ دوسری کہانی شبرا کے افسر ابا کے اثاثوں اور ان پر لگے خود بڑھ کے بہتان کی ہے۔ ایک طرف سیاست ہے، ایک طرف کرسی ہے۔ شبرا کی ایک بہن سکی ہے جس کا نکاح پھپھو کے گھر ہوا ہے۔ پھپھو کو لالچ ہے کہ افسر بھائی کوئی 17 گریڈ کی نوکری پہ بھتیجے کو بھی لگوا دے۔ نمبر 4، کہیں قصے ڈرامہ ہم ٹی وی کی بہترین کہانی ہے۔ کہیں قصے عروا کی پرجوش کہانی ہے جسے وشما فاطمہ نے پیش کیا ہے اور ارسل کا کردار سبحان اوان نے ادا کیا ہے۔ ان کا سفر دفتر کے ماحول سے شروع ہوتا ہے جہاں ارسل کو پہلی نظر میں عروا نے امپریس کیا ہے۔ ان کا رومانس شادی میں ایکسپوز ہوتا ہے لیکن ان کی خوشی مختصر رہتی ہے۔ ارسل کی بہن امبر کا کردار سنالی نے ادا کیا ہے، عروا کے خلاف اپنے جھوٹے الزامات سے ہنگامہ آرائی کا باعث بنتی ہے۔ ڈرامہ اس وقت شروع ہوتا ہے جب ارسل اور عروا کی شادی ان الزامات کی زد میں آ کر ٹوٹ جاتی ہے جس سے علیحدگی ہو جاتی ہے۔ ارسل کو اپنی غلطی کا احساس بہت دیر سے ہوتا ہے جس سے عروا اور اس کے خاندان کو امبر کے اعمال کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ نمبر 3، محبت گمشدہ میری۔ ڈرامہ سیریل محبت گمشدہ میری ایک بہترین سیریل ہے۔ سائم کالج میں پڑھ رہا ہے، شاعر ہے، گلوکار ہے۔ کالج کے لڑکوں نے مل کر ایک میوزیکل بینڈ بنا رکھا ہے۔ یہ وہ دور ہے جس میں لڑکوں کو یوں ہی اپنا آپ ہیرو لگتا ہے اور سائم تو شاعر و گلوکار بھی ہے۔ حساس انسان ہے، زندگی کو جذبات سے سمجھنا اس کی مجبوری ہے۔ وہ گلوکار بننا چاہتا ہے مگر اس کے والدین چاہتے ہیں وہ کسی مناسب فیلڈ میں اپنا کریئر بنائے۔ سائم کے پڑوس میں زوبی کا خاندان بھی رہتا ہے۔ سائم اور زوبی ساتھ کھیل کر جوان ہوئے ہیں۔ زوبی بھی فرسٹ ایئر میں پڑھ رہی ہے، اس لیے دونوں ٹین ایجر نسل کے نمائندہ ہیں۔ نمبر 2، صرف تم جیو کا بلاک بسٹر سیریل تھا۔ جیسے ہی جیو ٹیلی ویژن نیٹ ورک پر آخری قسط سامنے آئی، شائقین کے ساتھ ایک اطمینان بخش اور دل دہلا دینے والا نتیجہ عکس کیا گیا۔ ڈرامے کے اختتام نے مثبتیت اور خوشی کا تاثر چھوڑا، خاص طور پر حنان اور ابیر کے درمیان محبت کی کہانی کے حل میں۔ کرداروں کے درمیان خوبصورتی سے پیش کیا گیا بانڈ سامعین کے ساتھ گونج اٹھا جس کے نتیجے میں منظوری کا زبردست جواب ملا۔ ناظرین نے حنان اور ابیر کی محبت کی کہانی کے بند ہونے پر اپنے اطمینان کا اظہار کیا جو اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ان کے سفر کا اختتام خوشگوار اور پورا کرنے والا تھا۔ کرداروں کے درمیان کیمسٹری جیسا کہ آخری منظر میں پیش کیا گیا مداحوں پر دیر پا اثر چھوڑا جس نے اپنے مطلوبہ خوشگوار انجام کو دیکھ کر سکون پایا۔ مجموعی طور پر اطمینان کے درمیان کچھ شائقین نے نوٹ کیا کہ اختتام کسی حد تک اچانک محسوس ہوا اور کئی پلاٹ لائنوں کو حل نہیں کیا گیا، خاص طور پر عمل اور حمزہ کے درمیان جاری جھگڑے میں کوئی حتمی حل نہ ہونے کی وجہ سے کچھ ناظرین کو سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ صرف تم آخر میں ایک دیر بعد تاثر چھوڑنے میں کامیاب ہو گیا کیونکہ ناظرین اطمینان سے لے کر تجسس تک جذبات کی ایک رینج کے ذریعے تشریف لے گئے۔ ناظرین میں ڈرامے کی مقبولیت لازوال یاد چھوڑ جاتی ہے۔ نمبر 2، تیرے بن۔ 2020 کے مقبول ڈراموں میں سے ایک ڈرامہ تیرے بن کو ناظرین کی جانب سے کافی پذیرائی مل رہی ہے جس میں اداکار وہاج علی اور یمنا زیادی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ ایک لو ٹرائنگل ہے۔ ڈرامے کو نورا مختوم نے لکھا ہے اور اسے سراج الحق نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں بشرا انصاری، سہیل سمیر، فرحان علی آغا، فضیلہ قاضی، سبین فاروق، محمود اسلم، حارث وحید آغا، مصطفیٰ اور دیگر شامل ہیں۔ پہلی نظر میں ڈرامے کی تھیم کو دیکھ کر جیو ٹی وی کے ہی ماضی کے ڈراموں کا عکس محسوس ہوتا ہے، جبکہ وہاج علی کے گیٹ اپ میں ڈرامہ بشرا مومن میں فیصل قریشی کی جھلک نظر آتی ہے۔ سلمہ یعنی بشرا انصاری کے کردار میں کچھ نئے پن کا احساس نہیں ہوا، جبکہ ڈرامے کی پہلی قسط میں ہی انور یعنی سہیل سمیر کے کردار نے ڈرامہ قربان میں میرانہ کے کردار کی یاد تازہ کر دی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔